बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं करामत मुगल और मेरे साथ हैं ईसा नकवी। नकवी साहब, 2 दिन गुजर गए, खबरें गर्म थी। सदर आरिफ अलवी इंतखाबात की तारीख देने जा रहे हैं। आइन ने उनको हक दिया है कि वो इंतखाबात की तारीख दें, लेकिन वो तारीख नहीं दे रहे। आखिर वजह क्या नजर आ रही है? देखिए करामत मुगल साहब, यही तो $1 मिलियन क्वेश्चन है कि सदर आरिफ अलवी जिन्होंने 23 अगस्त को इलेक्शन कमीशन के चीफ सिकंदर सुल्तान राजा साहब को ख़त लिखा कि आइन ने मुझे ये इख्तियार दिया है, आर्टिकल 48 सब क्लॉज 5, कि मैंने तारीख देनी है इंतखाबात की जब मैं असम्बली तहलील करता हूँ। सही। लिहाजा आप मेरे पास आएँ, मशावरत करते हैं और तारीख का ऐलान करते हैं। इतने दिन गुजर गए, सदर जब खुद कहते हैं कि मेरा ये इख्तियार है, तो फिर वो तारीख क्यों नहीं दे रहे? धमकी मिल गई। और जाहिर है कि मैं पसे पर्दा की बात नहीं कर रहा कि क्या कुछ हुआ होगा, कोई मुलाकातें हुई होंगी, कोई मैसेज कन्वे किया होगा। मैं तो उसकी बात कर रहा हूँ जो पब्लिकली सामने आकर ऑन द रिकॉर्ड धमकी दी गई है कि 8 सितंबर गुजर गया, अब आप अपनी औकात में रहें। अच्छा। यानी इतने सख्त अल्फाज एक पाकिस्तान के सबसे बड़े आइनी ओहदे के लिए, सबसे बड़े आइनी ओहदेदार के लिए इस्तेमाल किया जाना, और एक सियासी जमात के सरबराह की तरफ से। अच्छा, साथ ही सिर्फ ये नहीं हुआ, बल्कि इस तमाम मामले में कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो अंडरस्टूड होती हैं, लोगों को उसके जवाब मालूम होते हैं, उसके इशारे किनारे मौजूद होते हैं, उसके हवाले से दावे मौजूद होते हैं, लेकिन हर मर्तबा जब उस खेल का कोई कैरेक्टर कोई इंकशाफ करता है तो वो मेरे ख्याल में बड़ा इंपॉर्टेंट होता है। सही। एक सवाल जाहिर है कि जो बहुत ज़्यादा किया जाता है कि रिजीम चेंज ऑपरेशन हुआ कैसे था, किसने, कहाँ, कब, कैसे, क्या किया था। तो इमरान खान साहब कहते हैं जनरल बाजवा ने किया, उस वक्त के आर्मी चीफ, पीटीआई के सब तमाम लोग जो है वो इस बात को कहते हैं। कुछ इशारों में ये गुफ्तगू की जाती है, कुछ सवालात जो है वो हमें कहा जाता था। जी, ये आपको याद होगा कि गुज़श्ता साल मुख्तलिफ टेलीविज़न इंटरव्यूज़ में एहसन इकबाल ने इस हवाले से बात की, खुरम दस्तगीर ने की, दीगर लोगों ने, ख्वाजा साद रफ़ीक ने की, बाकी लोगों ने, कि हमें कहा जाता था कि जनाब ये फ़लाँ शख्स को आर्मी चीफ लगा देगा और सदारती निज़ाम लाएगा। सही। लेकिन पहली मरतबा मौलाना फजलुर रहमान जो है, उन्होंने जो एक ख़ास मुलाकात हुई थी इन तमाम इत्तेहादियों की उस वक्त के आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के साथ, उसके हवाले से जो तफसील सामने रखी है, आई थिंक दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। सही। अच्छा, फिर ये भी है कि 9 अगस्त को हुकूमत चली गई, उसके बाद से मौलाना फजलुर रहमान तो बिल्कुल गायब थे। वो आपने देखा कि उनका कोई इंटरव्यू कहीं नहीं चला। हाँ। कुछ थोड़ी बहुत उनकी कोई मीडिया कुछ दिन पहले लाहौर में सहाफियों से कोई गुफ्तगू जो है वो चल गई थी, लेकिन उनका इंटरव्यू नहीं हुआ। तो उनका इंटरव्यू किया हामिद मीर साहब ने, और उसमें भी उन्होंने इंकशाफात सामने रखे हैं। और साथ ही ज़ाहिर है कि सदर आरिफ अलवी जो है, उनके साथ जो हो रहा है उसमें मेरे ख्याल में उनका अपना कसूर है। जी। देखिए, ये उनकी चॉइस नहीं थी। आइन का आर्टिकल 48(5) के अगर उनका दिल करेगा तो वो तारीख दे देंगे, नहीं तो वो इलेक्शन कमीशन पे छोड़ देंगे। आइन बड़े वाज़े तौर पर ये कहता है कि 48(5) जो है उसके तहत जब असम्बली वो तहलील कर देते हैं, जो कि उन्होंने 9 अगस्त 2023 को की, तो उन्होंने 90 दिन में इलेक्शन की तारीख का ऐलान करना है। सही। वो अगले दिन कर सकते थे, उससे अगले दिन कर सकते थे, वो किसी भी दिन कर सकते थे। उन्होंने जानबूझकर इसको ताख़ीर का शिकार किया। वो किसी को राज़ी कर रहे थे, किसी को खुश कर रहे थे। मैं जब ये बात करता हूँ, बहुत सारे लोग मेरे से नाराज़ हो जाते हैं कि आप ये बात क्यों कर रहे हैं सदर के मुताल्लिक। देखें, उनको सदर को किसी ने ये थोड़ी कहा था कि आपने आइन के कहीं आर्टिकल में, मैंने पढ़ा है, आप उठाकर पढ़ लें, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान है, लिखें, आपके सामने आ जाएगा, खुल जाएगा, नेशनल असम्बली की वेबसाइट पे, दीगर वेबसाइट्स पे मौजूद है। आप आइन पाकिस्तान की किताब खोल के पढ़ लें, उसमें कहीं लिखा हुआ है कि सदर ने मशावरत करनी है इस तारीख के ऐलान के लिए चीफ इलेक्शन कमिश्नर के साथ। जब नहीं लिखा हुआ तो फिर तारीख का ऐलान कर दें। चले, एक कानून साजी के जरिए उसको वाजे किया गया, लेकिन अगर एक कानून साजी के जरिए जब वाजे चीज़ थी उसको एक तरमीम के जरिए तब्दील कर दिया गया, तो आइन में तो तब्दीली नहीं हो सकती। सही। और उस पर जो है वो बाकायदा लिखा हुआ है कि कॉन्स्टिट्यूशन जो है उसको सामने रखते हुए, तो जब कॉन्स्टिट्यूशन से वो मुतसादिम होगी तो सदर ने ये काम करना था। अब मौलाना फजलुर रहमान और भी बहुत सारे मामला चल रहे हैं, 3-4 मेन चीज़ें हैं इस इंटरव्यू की, मैं आपको बता देता हूँ। और यानी कि सवाल हामिद मीर साहब ने ना आगाज़ यहाँ से किया अपने इंटरव्यू का, कि लगता है कि बिलावल भुट्टो जरदारी ने इंतखाबी मुहिम शुरू कर दी है। वो कहते हैं कि मेरे इत्तेहादी इलेक्शन से भागने वालों में JUIF भी शामिल है।
اس کے اوپر مولانا فضل الرحمان کہتے ہیں کہ آج آپ 90 دن میں الیکشن کی بات کر رہے ہیں، بالکل کل الیکشن کروا لیں، ہم تیار ہیں، لیکن سوال یہ ہے کہ کیا ہم سپریم کورٹ کو اجازت دے دیں کہ وہ فیصلہ کریں کہ ہمیں شیڈیول دیں گے؟ ظاہر ہے کہ اگر کوئی بھی ادارہ اپنا کام کرنے کے لیے تیار نہیں ہوگا، وہ تاریخ نہیں دے گا، تو اینڈ اپ یہی کرے گا نا کہ سپریم کورٹ جائے گا۔ جب اب اتنی روندی مار رہی ہیں تو کسی نہ کسی کو تو فیصلہ کرنا ہے، اور وہ ہے سپریم کورٹ۔ پھر آگے وہ کہتے ہیں اچھا اس انٹرویو میں حیران ہوں کہ یا تو حامد میر کو خود فیکٹس اینڈ فگرز نہیں پتا، یا پھر انہوں نے ظاہر ہے کہ بہت سارے لوگوں کو یہ بھی مجبوری ہوتی ہے کہ آئندہ شاید نہ دیں، اگر میں نے ان کو ان کی غلطیاں ان کے منہ پہ سدھار دی، بتا دیا کہ آپ غلط بیانی کر رہے ہیں، ان کے لیے بیسٹ اویلیبل اینکر یہی ہوتے ہیں ہمیشہ، ہاں، کہ آپ غلط بیانی کر رہے ہیں، آپ حقائق سے ہٹ رہے ہیں۔ مولانا فضل الرحمان اس انٹرویو میں جتنا چھوڑ سکتے تھے نا انہوں نے چھوڑی ہیں، لمبی لمبی چھوڑی ہیں، اور حامد میر صاحب نے کہیں زحمت نہیں کی، یا تو میرے خیال میں اچھا مجھے نہیں لگتا کہ ان کے علم میں نہیں ہوگا، جی یعنی یہ تو بڑی عام سی باتیں ہیں نا۔ مولانا فضل الرحمان نے اس انٹرویو میں وہ باتیں کی ہیں جو شاید نارمل ایک ایوریج بندہ جو کرنٹ افیئرس کو فالو کرتا ہے اس کے بھی علم ہے کہ یہ جھوٹ ہے، صحیح، تو ان کو کریکٹ بہرحال حامد میر نے نہیں کیا۔ اچھا اسی سوال لے رہے ہوں گے، پہلے اس سوال کو وہ کر لیں۔ وہ کہتے ہیں دوسری بات کہتے ہیں کہ کیا ہم صدر مملکت کو یہ اختیار دے دیں کہ وہ ہمیں شیڈیول دے گا، یا اس کے لیے الیکشن کمیشن ایک ادارہ ہے۔ اس کے بعد اس حکومت نے، جس میں پیپلز پارٹی دوسری بڑی قوت تھی، ہم تو بہت پیچھے تھے، انہوں نے نئی مردم شماری کی بنیاد پر فیصلہ کر لیا کہ انتخابات کرانے ہیں۔ اب نئی مردم شماری کی بنیاد پر جب آپ آئینی ترمیم بھی نہیں کر سکتے، آپ پارلیمنٹ کی نشستوں میں اضافہ یا کمی بیشی بھی نہیں کر سکتے، اور اسی تعداد کے اندر آپ نے حلقہ بندیاں کرنی ہے نہیں، جی، لہٰذا آبادی کا تناسب اور ہو گیا، کہیں سیٹ کاٹنی پڑتی ہے، کہیں بڑھانی پڑتی ہے، تو یہ سب اختیار الیکشن کمیشن کو تجویز کردہ ہے، اور وہ فیصلہ کرے گا کہ الیکشن کب کروانا چاہتے ہیں۔ اس کے اوپر حامد میر پوچھتے ہیں کہ لیکن اگر صدر علوی الیکشن کی تاریخ دے دے تو؟ مولانا کہتے ہیں غیر آئینی ہوگا، اسے کوئی حق نہیں پہنچتا۔ کہ وہ کہتے ہیں حامد میر کہ وہ آئین کے آرٹیکل 48 سب کلاس 5 کی بات کر رہے ہیں، تو مولانا کہتے ہیں کہ بدنیتی پر مبنی ہوگا، ایک قانون ہوتا ہے، اس کا استعمال ہوتا ہے، عمران خان کی پارٹی کا مطالبہ ہے تو عمران خان کی پارٹی کا بندہ ہے، وہ یہ پارٹی کا مطالبہ نہیں ہے، یہ آئین میں اسمبلی مدت پوری کر چکی ہے، آپ نے خود وزیر اعظم آپ کے خط لکھ چکے ہیں کہ بھائی اسمبلی تحلیل کر دیں، انہوں نے سائن کر دی اسمبلی۔ اب یہ بات ہے کہ یہ کسی پارٹی کا مطالبہ نہیں، مطالبہ ظاہر ہے وہ کریں گے، آئین پہ عمل درآمد نہیں ہو رہا، پوری پارلیمنٹ بنا لیتے۔ یہ جو 2/3 اکثریت سے اس عوام کے منتخب نمائندے ہیں، انہوں نے یہ آئین بنایا ہے، ریاست پاکستان اس دستاویز کے تحت چلائی جاتی ہے، تو اس کا تعلق کسی پارٹی کے ساتھ نہیں ہے، عوام پاکستان کے ساتھ یہ کانٹریکٹ ہے ریاست کا، یہ وہ معاہدہ ہے کہ ہم اس طریقے سے اس کو چلائیں گے، یہ اصول وضع ہو چکا۔ ہاں، لیکن وہ کہتے ہیں کہ اس کی پارٹی چاہتی ہے، یعنی ہم ابھی بھی ایک پارٹی کے یرغمال ہیں اور اس کی مدت پوری ہو چکی ہے۔ یہ صرف پارٹی کا ڈر ہے۔ اچھا یہ بات بھی نا، اس کی مدت پوری ہو چکی ہے، اس کے بعد یہ کہیں نہیں لکھا ہوا آئین میں، آرٹیکل 44 اٹھا کے پڑھ لیں جو ٹرم کو ایکسپلین کرتا ہے، وہ کہیں نہیں کہتا کہ صدر کے اگر 5 سال پورے ہو گئے ہیں اور وہ اپنے آفس میں نئے صدر کے آنے تک کنٹینیو کر رہا ہے تو اس نے ڈے ٹو ڈے معاملات دیکھنے، اور وہ کوئی آئین کے تحت ڈیسیجن نہیں چوائس سے چلنا۔ کہتے ہیں اب تو ڈے ٹو ڈے معاملات پر نظر رکھے نا، اب تو پالیسی نہ چھیڑے وہ جی، تو اب اگر اس نے کچھ دیر کے لیے بیٹھے رہنا ہے تو اپنے قد قامت کو سمجھ کر اپنی اوقات میں رہ کر گزارا کرے نا۔ یہ کیا کہ انہوں نے ایک پارٹی کے فلسفے کو قوم پر مسلط کرنا ہے، یہ تسلیم نہیں کیا جائے گا جی۔ یہ مولانا فضل الرحمان نے کہا، باقاعدہ انہوں نے پبلکلی صدر پاکستان کو دھمکی دی ہے کہ وہ اپنے اوقات میں رہے۔ 8 ستمبر گزر گیا اور اب آپ یہ نہ کریں۔ اب یہ جس کو عوام نے ریجیکٹ کیا تھا لاسٹ الیکشن میں، یہ سینٹر تھے نہ یہ MNA تھے، اور اب یہاں سے جناب شروع ہوتا ہے وہ پورشن اس انٹرویو کا کہ جہاں پر مولانا صاحب جو ان کے دل میں آ رہا ہے وہ کہہ رہے ہیں، اور حامد میر صاحب کہہ رہے ہیں جناب بسم اللہ جناب، جو میرا پلیٹ فارم حاضر ہے، آپ نے جو بولنا ہے آپ بولیں، انہنڈرڈ انٹرپٹیڈ، آپ جو چاہیں وہ کہہ سکتے ہیں۔ پھر آگے آخر میں آئیں گے جنرل باجوہ والی بات پہ،
ان سے سوال کیا کہ مولانا الیکشن جب بھی ہوتا ہے 2023 میں یا 24 میں، جب آپ کیمپین میں جائیں گے تو لوگوں کے سامنے پی ٹی آئی حکومت کے 44 ماہ ہوں گے اور پی ڈی ایم حکومت کے 16 ماہ ہوں گے، آپ مانیں یا نہ مانیں لوگ موازنہ کریں گے۔ آپ نہیں سمجھتے کہ پی ڈی ایم حکومت میں کون سا ایسا کارنامہ ہے جس کی بنیاد پہ آپ لوگوں سے ووٹ مانگیں گے؟ اس پر مولانا فضل الرحمان کہتے ہیں کہ آپ تقابل ضرور کریں، اتحاد میں شامل تمام جماعتیں نہیں، کچھ جماعتیں، اچھا وہ پھر ریورس گیئر لگاتے ہیں اور وہ 2017 میں پہنچ جاتے ہیں، ان 16 ماہ کی پہلے بات نہیں، میموری لاس۔ ہاں وہ کہتے ہیں کچھ جماعتیں، نون لیگ نے جی ڈی پی گروتھ 6% کر دی تھی، پی ٹی آئی 0 پر لے آئی، اب یہ 6 تھی، 6 سے زیادہ تھی، اور یہ وہ فگرز ہیں جو انہوں نے اکنامک سروے آف پاکستان میں گزشتہ سال ان کی حکومت کے دوران وہ چھپے، وہ قومی اسمبلی میں پیش ہوئے۔ اچھا یہاں پہ بھی کریکٹ نہیں کرتے حامد میر، پھر کہتے ہیں کہ جناب اس وقت معیشت 24ویں نمبر پہ تھی، 44ویں پر آ گئی، وغیرہ وغیرہ، اس قسم کی وہ پوری کہانی سناتے ہیں۔ پھر کہتے ہیں کہ ہم نے 16 ماہ میں ملک کو دیوالیہ ہونے سے بچا لیا، قرضوں کا بوجھ کم کیا، افراط زر کو کنٹرول کیا۔ آپ اندازہ لگائیں، وہ پہلے کہتے ہیں کہ ملک کو دیوالیہ ہونے سے بچا لیا، پہلی بات یہ کہ بچا نہیں ہے، ابھی بھی دیوالیہ ہونے کی تلوار لٹک رہی ہے پاکستان پہ۔ دوسری بات وہ کہتے ہیں قرضوں کا بوجھ کم کیا۔ یہ وہ حکومت ہے جس نے 16 مہینے میں، آپ اندازہ لگائیں، 76 سال ہو گئے پاکستان کو، 76 سال میں پاکستان پر کل ملا کر 62,000 ارب روپے کا قرضہ ہے۔ عمران خان کے دور حکومت میں 44 مہینے میں 18,000 ارب کا قرضہ لیا گیا۔ ان کی حکومت جب 16 ماہ پہلے آئی تو پاکستان کے اوپر لگ بھگ 44,000 ارب کا قرض تھا۔ آپ اندازہ لگائیں 16 مہینوں میں جنہوں نے 19,000 ارب سے زائد قرضہ لیا ہے، وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم نے قرضوں کا بوجھ کم کیا، اور حامد میر صاحب کہتے ہیں بسم اللہ جناب، یعنی بسم اللہ تو نکاح ہی نہیں، کہ مطلب آپ جب آپ نہیں ان کو روکتے تو آپ یعنی اس کو الاؤ کر رہے ہیں کہ یہ جھوٹ آپ کی اسکرین کے ذریعے بول کیسے جاتے ہیں۔ یہ وہی حامد میر ہیں جو لوگوں کے جلسے میں پہنچے تھے، جی، تو یاری تو پرانی ہے، کپڑے بھی ان کے ملیشیا والے پہنے ہوئے تھے، جو ان کی وہ جو فوجی، ان کے اپنے جو فوجی ہیں، وہ جانساران اسلام، جی کچھ اسی طرح، وہ ان کے وہ پہن کے وہ وہاں پر پہنچے تھے، کنٹینر پہ کھڑے تھے۔ 19,000 ارب کا قرضہ ان کی حکومت نے لیا ہے 16 مہینے میں، جو پاکستان کی تاریخ کے کل قرضے کا لگ بھگ 34% بنتا ہے، 34% سے زائد بنتا ہے۔ ان اکیلے 16 مہینے کا قرضہ 70 سال کے 34% کا۔ اور یہ اچھا اگلا جو انہوں نے جملہ تھا، افراط زر کو کنٹرول کیا، یہ سب کو معلوم ہے کہ پاکستان کی تاریخ کی بدترین افراط زر، بدترین مہنگائی بالکل وہ ان 16 مہینے میں تھی۔ تو یہ کون سی کہانی سنا رہے ہیں کہ افراط زر کو کنٹرول کیا؟ وہ امیر ہوئے نا، وہ غریب تھوڑی ہوئے۔ افراط زر کو کنٹرول کیا، اس کے بعد جناب ایڈز دیے تھے جیو کو سب سے زیادہ ملے تھے۔ پھر کہتے ہیں کہ جناب اب جو حکومت ہے اس کو وہ ملک ملا ہے جو دیوالیہ پن سے نکل چکا ہے، جس ملک کے پاس 2 ارب ڈالرز رہ گئے تھے۔ کہتے ہیں ہمارے پاس 16-17 ارب روپے تھے۔ یہ 2017-18 کا ریفرنس دے رہے ہیں، جھوٹ ہے۔ 18 جولائی کا ڈیٹا اٹھا کر دیکھیں، پاکستان کے پاس جو ریزروز تھے اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے، وہ 6.6 بلین ڈالرز تھے۔ صحیح، 6.6 بلین ڈالر، اور کل جو ہے وہ غالباً میرا خیال ہے کہ 12-13 ارب ڈالر جو کمرشل بینکس کے پاس پیسے موجود تھے ان کو ملا۔ دوسری بات یہ کہ جب عمران خان کی حکومت گئی تھی تو 16-17 ارب ڈالر کے ریزروز پاکستان کے پاس ہیں۔ یہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان کا 1 یا 2 اپریل کا ٹویٹ ہے، صحیح، آپ اٹھا لیں، آپ سرچ کر لیں، آپ کو یہ فگر مل جائے گا۔ اچھا ایک تو انہوں نے یہ کہانی سنائی، پھر کہتے ہیں کہ عمران خان کی حکومت میں 2 ارب ڈالرز رہ گئی تھی بات، اب اس 2 ارب ڈالر سے دوبارہ 11 ارب پر لے جانا، یہ 11 مہینوں کی حکومت نے کیا اور اس نئی حکومت کو دیے ہیں۔ اب یہ جو آپ کہانی سنا رہے ہیں کہ آپ لے کر گئے ہیں، نہ یہ ایکسپورٹس کے پیسے ہیں، نہ یہ یعنی کہ آپ کے کوئی برآمدات سے پیسے آئے ہیں، نہ ایکسپورٹ آف آئی ٹی سروس سے آئے ہیں، نہ یہ ریمیٹنس سے آئے ہیں، یہ پیورلی آپ کو قرضہ ملا ہے، جو ہم اپنے بجلی کے بلوں میں اضافے کی صورت میں
पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी लग कर अपने पेट्रोल की जो कीमत जिस पे हम इसे परचेज कर रहे हैं ये हम अदा कर रहे सही। हैं। इसमें आपका कोई कारनामा नहीं है, आपने सिर्फ पॉलिसी डिसीजन लिया, कर्ज ले लिया, भुगतना हमने। यू हैव गॉट नथिंग टू डू विद इट। और ये बड़े आराम से ही गेट्स अवे विद ऑल दीज फिगर्स। अच्छा, अब इसके ऊपर जो है वो सवाल अब आगे चलता है इंटरव्यू, अब वो मामला आ रहा है। उनसे पूछते हैं कि अब आपकी तहरीक एतमाद से इमरान खान को फ़ायदा हुआ? वो उस वक्त उनका पॉपुलैरिटी ग्राफ कहाँ था, उसके बाद कहाँ चला गया? कहते हैं हमारी सियासी गलतियों की वजह से हुआ। हम कह रहे थे कि इलेक्शन की तरफ जाओ और तहरीक की कुव्वत से जाओ, लेकिन हम पार्लियामेंट की तरफ आ गए, तो फिर हमारी मजबूरियाँ मुख्तलिफ हो गई। अब हम इलेक्शन नहीं करवा सकते थे, हमने मुद्दत पूरी करनी थी। जब मुद्दत पूरी करनी थी तो मैंने वाज़ेह तौर पर कहा कि मुल्क उस सूरत हाल पर पहुँच चुका है कि अगर आपने मुद्दत पूरी करने वाली हुकूमत संभाली तो क्योंकि मईशत कमज़ोर हो चुकी है तो हम मुल्क को नहीं उठा सकेंगे। तो जब मुल्क नीचे जाएगा तो इमरान खान का ग्राफ ऊपर जाएगा, और फिर वही हुआ। ये कहा फजलुर रहमान साहब। ये तो सच का 16वां में यही तो हुआ है। हाँ, इसके ऊपर जो है वो सवाल करते हैं, हामिद मीर की एक मीटिंग हुई थी, जनरल बाजवा साहब ने आपके तमाम साथियों को बुलाया था और कहा था कि इमरान खान बगैर किसी शर्त के इस्तीफ़ा देने के लिए तैयार है, और नहीं सॉरी कि आप अदम एतमाद वापस ले लें और इमरान खान इलेक्शन का ऐलान कर देगा। तो आप सब ने ये इस तजवीज़ को मुस्तरद क्यों कर दिया? उस पे मौलाना फजलुर रहमान कहते हैं कि देखें, इमरान खान के साथ किसी किस्म की सौदाबाजी के हम खिलाफ थे। हमने कहा कि इमरान खान बगैर किसी शर्त के इस्तीफ़ा दे दे, अदम एतमाद खुद ब खुद ख़त्म हो जाएगी, असम्बली टूट जाएगी। यानी ये सब अनाओं की गेम चल रही थी जिसका आज हम खमियाजा भुगत। सही। तमाम पॉलिटिशियंस बिल्कुल 22-24 लोग जो हैं वो आपस में लड़ाई लड़ रहे थे, इक़्तिदार की रस्साकशी जारी थी, और 22-24 करोड़ अवाम को जो है वो इन्होंने अपनी सियासी लड़ाई का यरगमाल बनाया। आगे हामिद मीर साहब सवाल करते हैं कि इसका मतलब जनरल बाजवा इमरान खान की मदद कर रहे थे? इस पे हम इस पे मौलाना फजलुर रहमान कहते हैं कि देखें, जनरल बाजवा हमारे आर्मी चीफ रहे हैं। हमें जहां उनसे इख्तलाफ राय था, हमने उनकी मजालिस में उनके साथ भरपूर इख्तलाफ राय किया, लेकिन बतौर आर्मी चीफ और इदारे के सरबराह के तौर पर उनके खिलाफ बयानबाजी से गुरेज किया। मैं मुनासिब नहीं समझता कि कल वो आर्मी चीफ था तो मैं उसके खिलाफ बात नहीं कर रहा था, अब गिर गया है तो करूं। ये अखलाकी तौर पर दुरुस्त नहीं है। लेकिन ये ज़रूर है कि उन्होंने जब इदराक किया कि सियासी अदम इस्तेहकाम, मुआशी अदम इस्तेहकाम, फिर फ़ौज के दरमियान, इदारे के दरमियान जब इस हद तक उनको इदराक हो गया तो उन्होंने सोचा, किसने? आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने, कि अब इस आदमी को नहीं होना चाहिए। डिसाइडेड कि जनरल बाजवा डिसाइडेड, उन्होंने सोचा, ही थॉट कि व्हाटएवर द सर्कमस्टेंसेस में बी, मुल्क के आर्मी चीफ ने ये सोचा कि जो प्राइम मिनिस्टर ऑफ द कंट्री है, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफ द कंट्री है, उसको नहीं होना चाहिए, अब इस आदमी को नहीं होना चाहिए। ये मौलाना फजलुर रहमान साहब फरमा रहे हैं, मैं नहीं फरमा रहा। वो कहते हैं कि तो हमने उसको वेलकम किया। बिस्मिल्लाह जी। तो मिलके हटाते हैं। वो जो मजालिस का तज़किरा कर रहे हैं कि जहाँ पर इख्तलाफ राय था, मीटिंग्स हो रही थी, इख्तलाफ राय था, आप उसका इजहार करते थे, ये मौलाना फजलुर रहमान उसी की तरफ इशारा कर रहे हैं। फिर ये बता रहे हैं कि जनाब उनको जब ये लगा कि इदारे के दरमियान भी बड़ी लाइकिंग है और ये क्या हो रहा है और फलाना हो रहा है और इदारा तकसीम है, कुछ लोग, यानी उनका यही इशारा है ना कि कुछ लोग पीडीएम और इनके लोगों के हामी थे और कुछ उनके हामी थे, तो उनकी आपस की लड़ाई थी, तो उन्होंने आर्मी चीफ ने डिसाइड किया कि अब इस आदमी को, यानी कि इमरान खान को नहीं होना चाहिए। सही। तो दिस टेल्स यू, अब ऑब्वियसली इसके ऊपर बहुत सारे मौजूद हैं आपके सामने जो ओपिनियंस हैं, और कुछ लोगों ने अपने तौर पर इसके ऊपर फैक्ट फाइंडिंग की है, कुछ ने ताने बाने जोड़े। बहरहाल ये मौलाना फजलुर रहमान को इन मुलाकातों का हिस्सा थे, पीडीएम के सरबराह थे, करता धरता थे, तमाम मुलाकातों में शामिल थे, तो उनकी जानिब से कहा जाना। बहरहाल कमिंग बैक टू क्लोज द लास्ट टॉपिक, आई थिंक दिस इज़ वेरी सीरियस। सदर मुमलिकत को अब ज़रा सोचना चाहिए बैठ के कि उन्होंने किया क्या है, और कसर रह गई थी पहले और मुझे इस बात के ऊपर भी कोई अचंबा नहीं होगा, मुझे इसके ऊपर कोई हैरत नहीं होगी कि कल को यही पीडीएम वाले
یا کوئی بھی شخص صدر مملکت کے خلاف آئین کے تحت انتخابات کی تاریخ 48(5) کے تحت نہ دینے پر سپریم کورٹ چلا جائے کہ انہوں نے آئین کی خلاف ورزی کی ہے اور ان کے اوپر آرٹیکل 6 لگایا. صحیح. جو آئین کی خلاف ورزی کرے گا، ظاہر ہے کہ سویلینس کے لیے تو بڑا آسان ہے نا کہ آپ کسی کے اوپر بھی لگا دیں، مطالبہ بھی کر دیں تو وہ کوئی بھی جائے گا صدر مملکت کا. لیکن صدر کو استثناء بھی ہوتا ہے، یہ بھی آپ کو پتا ہے کہ ایک جو استثناء ہے. لیکن بہرحال اس معاملے کو اٹھا دیا جائے گا. نون لیگ نے آلریڈی پریس کانفرنسز شروع کر دی ہیں کہ صدر مملکت جو ہے وہ عبوری صدر اپنا بوریا بستر اٹھائیں اور پی ٹی آئی سیکریٹریٹ یا پی ٹی آئی دفتر میں منتقل ہو جائیں. صحیح. چلیں، بہت شکریہ عیسیٰ نقوی آپ کے تجزیے کا. کمنٹس باکس میں ضرور بتائیے گا ویڈیو آپ کیسی لگی. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.